अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। म्यूट कर लें थोड़ा जल्दी जल्दी। अपने अपने फोन को म्यूट कर लें, मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुजारिश वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। के फोन म्यूट कर लें, मेहरबानी। जिसको चाहिए आप बाद में अनम्यूट कर लीजिएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिल क़ुरआनिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा नव्विर क़ुलूबना बिल क़ुरआन व ज़य्यिन अख़लाक़ना बिल क़ुरआन व नज्जिना मिनन नारि बिल क़ुरआन व अदख़िलना फ़िल जन्नति बिल क़ुरआन। आमीन। सूरा बकरा आया नंबर कितना हुआ था? एटी 80 हो गया नहीं, 81। अब 81 शुरू करना। एटी में क्या था पता चल गया नहीं? वो खालो नन तमसन नारो नहीं, उनका हम ख्याली उन लोगों की। और ये लोग उल्मा भी कहते थे इन लोगों से, ये लोग उल्मा भी कहा करते थे, गलत बातें सिखाया करते थे। क्या कुछ भी हो, तुम तो हो बड़े मुकद्दस जलीलुल कद्र पैगंबरों की औलाद हो, तुम्हें कुछ नहीं होगा। ये गलत बातें उल्मा भी इनको सिखाया करते थे, उन पर भी फिटकर पड़ रही है यहाँ। उल्मा जो बेचते थे तावीज गंडे, वो जो झाड़ फूंक को उनके जो थे वो सारी चीजें, वो उसके साथ ये भी उनका था कि गलत बातें बताया करते थे। और उन्हें कहा करते थे कि चंद दिन होगा, उससे ज्यादा कुछ भी नहीं होगा। भी तो बिल फर्ज महल नहीं जाएंगे, जहन्नम में नहीं जाएंगे, अगर जाएंगे भी तो चंद दिन, 40 दिन बहुत बोले तो अय्याम मादूदा, गिनती के चंद दिन। हमारे पास भी ऐसा है कि नहीं? कुछ भी हो क्या भी कर लो, इस्तग़फ़ार पढ़ लो, माफ हम्म दुआ करती है। और एक बात क्या, महबूब की उम्मत में है, अल्लाह तेरे महबूब की उम्मत में है। जो भी हैं खताकार हैं सियाकार हैं जो भी हैं, अल्लाह तेरे महबूब की उम्मत में है, हमें बख्श दे, सिफारिश हो जाएगी। राई के बराबर भी अगर ईमान रहा तो वो जल भुनकर आ जाएगा। लेकिन रिवायतों में आता है कि जल भुनेगा कोयला होगा, वो क्या मामूली बात है? जहन्नम की आग कैसी है, यहाँ की आग से कोई उसका कंपैरिजन नहीं है। यहाँ का ईंधन लकड़ी होगी तो वहाँ का ईंधन क्या है? पत्थर है। वहाँ का ईंधन पत्थर है। ये जो इनके जो बुत ये तराशे हुए जो भी पत्थर वगैरह थी, पहले वो डाल दिए जाएंगे, और भी ईंधन जो होगा वो पत्थर का ईंधन होगा, और इंसान भी उसका ईंधन होंगे। खुद क्या होगा? इंसान भी पत्थर भी। तो यहाँ उनकी उसकी नफी की जा रही है। ऐसा नहीं है। क्या है, तुमने क्या ये ले लिया है क्या, ये कॉन्ट्रैक्ट ले लिया है क्या, साइन कर लिया है कि इतना ही होगा, इससे ज्यादा नहीं होगा, तुम जन्नत में ही रहोगे? कहाँ लिखा है? बला मन कसबा सय्यतिन व अहातत बिही खतियतुहु फउलाइका अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून। 81 आया, सूरह बकरा की 81 आया। भला, बल्कि अल्लाह कह रहा है क्यों नहीं, बल्कि क्या बात है? मन कसब सय्यतुम, सय्या किसे बोलते? गलती,
बुराई, बुराई। जिसने भी कसब, कसब किसे बोलते हैं? तुम्हारा क्या कसब है, क्या काम है, क्या कमाई है, क्या हुनर है, ये सब कसब में आ जाता है। कसब क्या है? कसब उर्दू वर्ड। कसब तुम्हारा क्या कसब? उसका कसब बहुत अच्छा है। हुनर, कमाई को भी बोलती, हाँ, हुनर को भी बोलती। मन कसबा, जिसने कमाई, कुछ हुनर से जो भी कमाती ना, वो भी कसब। सैया, बुराई। वहातत बिही खतीअतुहु, सैयतुहु वहातत बिही, और घेर लिया, अहाता कर लिया, यानी जो भी गलती की उसका घेर लिया, यानी उसका बहुत इम्पैक्ट है। खतीअतुहु, उसकी खताएं। फउलाइका, बस यही लोग हैं जो जहन्नम के अहल हैं, असहाब हैं, असहाबुन्नार, आग वाले हैं। हुम फीहा खालिदून, वो हमेशा उसमें रहेंगे। यानी इसका अगर रवां तर्जुमा आप देखें तो, जो भी बदी कमाएगा और अपनी खताकारी के चक्कर में पड़ा रहेगा, तौबा नहीं कर लेता, अल्लाह से रुजू नहीं कर लेता, उसी में पड़ा रहता है, उसी में घेरा हुआ रहता है। अहातत बिही, घेराव उसी का रहता है, उसी चक्कर में, उसी में पड़ा रहता है। उससे बाहर निकल आने की उसे कोई वो बात ही नहीं होती, उसे एहसास ही नहीं होता, उसके लिए तैयार भी नहीं होता, वो उस पर जमा रहता है, डटा रहता है। तो उसके लिए क्या है? फौलाइका अस्हाबुन्नार, तो अपनी खताकारी के चक्कर में घिरा हुआ, पड़ा हुआ, उसी पर डटा जमा रहा हुआ, उसके लिए वो दोज़खी है, और दोज़खी में वो हमेशा रहेगा। ये सिंपल है, उन लोगों के ही मुतल्लिक़ है। ये जिटाई करते थे, गलत बातें करते थे, और उसके मालूम होता था उनको, दानिस्ता करते थे ये, और उसी पर जमे रहते थे, बड़ी ढिठाई के साथ, जुरात के साथ, जसारत के साथ ये आम कर देते थे बातों को, लोगों को भी वर्गलाते थे। जो उम्मीयून होते थे उनको गलत बातें समझा कर, गलत बातें दिखा कर उनको चक्कर मक्कर में फंसा देते थे। इनके मुतल्लिक़ है ये, वो इजी ही है। वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति उलाइका अस्हाबुल जन्नह। अब जो बात है किसकी? जो ईमान लाए, उनमें भी ईमान लाए ना। अब्दुल्लाह इब्ने सलाम, जो बहुत बड़े यहूदी आलिम थे, वो पहले ईमान ला लिए, यहूदियों में सबसे पहले ईमान लाने वाले। वो बहुत अच्छा इल्म रखते थे, तौरात के बहुत माहिर इल्म रखने वाले थे। फाहिद आईफोन करको छाया ना रे, हाँ फाहिद, तो उनकी फाहिद को बड़े जोर से बुला रही। जरा म्यूट कर लो ना प्लीज, सबको डिस्टर्ब होता है, देखो म्यूट कर लो। म्यूट नहीं आता क्या आप लोगों को? बच्चों से जान लीजिएगा, बहुत से लोगों को शायद मालूम नहीं है, आपकी मजबूरी का मुझे पता है, लेकिन बहुत डिस्टर्ब होता है, आपको भी डिस्टर्ब होता है, आप भी सुन नहीं पाएंगे। वल्लज़ीना, इसमें मौसूला जमा मुज़क्कर सालिम हाजिर का है। वल्लज़ीना, और जो लोग आमनो ईमान लाए, और अमिलुस्सॉलिहात, और जो भी सालेह अमल किए, उन्होंने सालिहात के सालेह अमल जो किए, जिन्होंने किए, उलाइका अस्हाबुल जन्ना, यही लोग हैं वो, यही लोग हैं जो जन्नत वाले हैं। अस्हाबुल जन्ना हुम फीहा खालिदून, जो जैसा वो आया था ना, जहन्नम के बासी है ये यहाँ कहा जा रहा है कि जो ईमान लाती, अमल सालेह करती। 3 शरायत तो इससे पहले भी बताए, अमल सालेह, ईमान, यकीन, और एक भी बताया गया था क्या, आखिरत पर यकीन रखने वाले, तो वो जन्नत में जाने वाले। ये थोड़ा अब जो आ रही है वो आयत तफसील तलब है। ये आयत नंबर क्या है? 83। वइज़ अख़ज़ना मीसाक़ बनी इसराईल ला तअबुदू इल्लल्लाह। खफ आया है नी, यहाँ क्या आया है? खफ आया है। पाया है, खफ आया तो यहाँ ठहरना, यहाँ ठहर जाए तो कोई हर्ज नहीं है, ठहर सकते,
या नहीं भी ठहर सकते, हर्ज नहीं है, कोई खबात नहीं है ठहरने में, ठहर सकते। وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. यहाँ आ गया क्या? तो आया। तो का मतलब क्या है? शॉर्ट फॉर्म ऑफ मुतलक, मीम त्वा लाम खाफ। मीम तोय, उर्दू में तोय बोलते ना, तोय लाम खाफ। और यहाँ पर क्या करना है? ठहरना है। अब ये ज़काता ताय मरबूत है, ताय मरबूता को क्या करती हम? उसूल क्या है इसका? इसको किससे बदलती? हाँ हाँ, उसे क्या बोलती? हाय साकिन। हाँ साकिना, साकिन हा। अब मामूली टर्मिनोलॉजी में लेना बोले तो हमारी रवा टर्मिनोलॉजी में साकिन हा, हा का साउंड ज़का, ज़का। ताय मरबूता को हाय साकिना से बदल दिया जाता है जब वक्फ करना होता है। नहीं करना बोले तो पढ़ने को जा सकती है, ज़कात सुम्मा तवल्लैतुम इल्ला क़लीलन मिनकुम व अंतुम मुरिदून। सारी लोग पढ़ती, उनको प्रैक्टिस ऐसी हो गई रहती कि वो लंबे लंबे आयतें बड़े आसानी से पढ़ जाती हैं बगैर सांस के, मुश्किल के। हमारे लिए हमारी प्रैक्टिस चूंकि कम है, हमारी सांस टूट जाती है, तो यहाँ हमारे लिए रुकना ही बेहतर है। जब रुकती हैं तो ताय मरबूता या तो हाय साकिना से बदल कर उसको हा साउंड में तब्दील करना, ता के साउंड को हा साउंड में तब्दील करना। अब ये क्या है? वो इज पुराने कोई माजी के इंसिडेंट को अगर तो उसका जिक्र होता है तो इज आता है, और मुजारे का कुछ बयान होना फ्यूचर का बोले तो इज आता है। वो इज, और जब अखजना, अखजा या खुजू पकड़ना लेना, क्या किया? अखजना हमने लिया, मीसाख, मीसाख वसूफ से है, वसका, और उर्दू में वसूफ कहती यानी पुख्ता, पुख्ता अहद। कैसा अहद लिया? हमने पढ़ा ना इससे पहले, कैसा लिया अहद अल्लाह ने? तूर को कितना जबरदस्त तरीका। ऊपर मौला करके, हाँ, कोई है तूर को मौलक करके खौफनाक डरावना माहौल पैदा कर देकर अब तुम पकड़ते हो क्या? नहीं, नहीं पकड़े तो पिस जाओगे इसके नीचे। तो हमने ले लिया था मीसाख। बिल वालिदैन ihsaना, अरे वही अखज़ना मीसाख बनी इसराइल, क्या लिया था मीसाख? उसके टर्म्स एंड कंडीशंस क्या थे? कॉन्ट्रैक्ट के जो टर्म्स होती, कोवेनेंट के जो टर्म्स होती, वो क्या थे? एक के बाद एक गिना रहा है अल्लाह। ला ताबुदूना इल्लल्लाह, नहीं तुम इबादत करोगे मगर अल्लाह। ये इल्ला जो आ रहा है, ला लाए नफी जिन्स है, अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करोगे तुम, किसी की भी नहीं, सारे जिन्स की नफी है, लाए नफी जिन्स है ये सारे इसकी। अब ला इलाहा इल्लल्लाह, कोई नहीं है अल्लाह, कोई नहीं है, पूरे माबूदों की नफी करके अब इस्तिस्नाई हालत किसकी बयान की जा रही है? इल्लल्लाह, सिवाय अल्लाह के। इसी तरह का ये भी तर्ज कलाम है, ला ताबुदूना इल्लल्लाह, नहीं तुम इबादत करोगे मगर अल्लाह की। अब यहाँ खफाया तो हर्ज नहीं है कि आप रुक भी सकती, इल्लल्लाह हाँ भी पढ़कर आगे चल सकती, हर्ज नहीं है रुकने में, तो हम रुक जाएंगे। इल्लल्लाह बिल वालिदैनी ihसाना, नेक्स्ट क्या है? एक तो अल्लाह की तुम इबादत करोगे, और दूसरा वालिदैन के साथ एहसान का सलूक, एहसन सलूक करोगे, नरमी से बात करोगे, उफ तक नहीं करना। उफ भी नहीं करना मतलब सिर्फ उफ नहीं करना, दूसरा सब काम करना नहीं, नरमी से बात करना, उनको इतना तक के लास्ट दर्जे का, आखिरी दर्जे का उफ भी नहीं बोलना है, उफ तक नहीं करना, नरमी से बात करना उनके साथ, अकड़ कर तकब्बुर से सीना तान के नहीं, अल्लाह ने मना किया है। नरमी के साथ गुफ्तगू करना और उनके साथ मवद्दमाना रहना, आजिजाना रहना, तकब्बुर नहीं रहना, इस्तकबार नहीं रहना, जोर की बात नहीं करना, झिड़कना नहीं उन्हें, ये सारी चीजें ही एहसान में, एहसन दर्जे का
حسن سلوک جسے کہتے ہیں نام ہے، اس میں والدین کے ساتھ کرنا ہے، اور ان کے حقوق بہت زیادہ ہے۔ اللہ کے بعد جو ذکر آتا ہے، اللہ جو اپنے حق کے ساتھ جو بیان کرتا ہے وہ اپنے والدین کا ہی ہے، ماں باپ کا۔ احسان و ذی القربہ، ایک تو ماں باپ کا ہوا اور قرابت داروں کا، یہ احسان کا یہ جو ہے وہ سارا آگے چل رہا ہے۔ قرابت داروں کے ساتھ بھی تم نے بہت اچھا سلوک کرنا، والیتاما، یتیموں کے ساتھ بھی، یتیم کے ساتھ تو بہت زیادہ تنبیہ آئی ہے کہ انہیں جھڑکنا نہیں، ولا تقہر، اس میں آ رہا ہے سورہ فجر میں، نہ تم جھڑکنا، نہ کوئی زور کی بات کرنا، اگر کسی کو کچھ نہیں دینا ہے، ان کی مدد نہیں کرنا ہے تو بہت معروف طریقے سے بات کرنا، بہت نرمی سے معذرت کر لینا، سوری، معاف کرو، ایسے الفاظ کا استعمال کرنا ہے، جھڑکنا نہیں ہے، زبردستی نہیں کرنا ہے، زبردست بات، زور کی بات ان کے ساتھ نہیں کرنا۔ مساکین، مساکین جو غریب ہوتی ہیں، جو غریب کسی کے در پر آتی ہیں، پوچھتے ہوئے آتی ہیں کچھ، تو ان کو دینا ہے تو دینا، ورنہ اچھی بات کرنا، معروف بات کے ساتھ ان کو رخصت کر دینا، ان کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کرنا، احسان کا سلوک کرنا۔ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّکَاةَ۔ وَقُولُوا لِلنَّاسِ، اب سارے لوگوں کی بات آ گئی، اب پرٹیکولرلی اتنے لوگوں کا تذکرہ ہو گیا، گن گن کے بتایا، یہ بعد دیگر ہے، والدین کے ساتھ حسن سلوک، قرابت داروں کے ساتھ حسن سلوک، یتیموں کے ساتھ حسن سلوک، مساکین کے ساتھ حسن سلوک، اب سب کے ساتھ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، سب کے ساتھ، کامن لوگوں کے ساتھ جب بھی بات کرتی ہیں تو میں لوگوں کے ساتھ حسنا، اچھی بات کرنا، بد اخلاقی نہیں کرنا، بد کلامی نہیں کرنا، بد کلامی بہت کرتی ہماری قوم میں، اب خاص طور سے وہ سلینگ لینگویجز جو بات کرتی نا، کہاں کرتی پتا ہے آپ کو؟ یہ سلینگ لینگویجز ایون بچوں کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے خونی رشتوں کے ساتھ، بہن بھائی، بچے، شوہر، بیوی، کہاں ہوتا ہے یہ زیادہ؟ میں اس وقت سے سلیکٹ کری تھی ایک اسکول، وہاں کے اطراف کا ماحول اور یہ جو اطراف و اکناف وہاں کا، شیواجی نگر میں بھی، مودی روڈ میں بھی، اور کئی ہیں جو سلم ایریاز ہیں جہاں ہمارے ہی لوگوں کی، ہماری قوم کی زیادہ آبادی ہے، بہت سلینگ لینگویج، گالی گلوچ کے ساتھ، اور بات بات پر ایسا تکیہ کلام ہو گیا ہے گویا کہ معمولی بات ہے، بڑی بڑی گالیاں ان کے لیے معمولی بات ہے، اب وہ اس کے بغیر اپنی بات میں تاثیر نہیں سمجھتے، لوگوں پر اثر نہیں ہوتا، اپنے ہی لوگوں پر اثر نہیں ہوتا اگر گالی کے بغیر بات کریں، ایسا لگتا ہے ہمیں، وہ کیوں بات بات پر گالی دیتی جہاں ضرورت ہی نہیں ہوتی؟ ضرورت کیا ہے گالی کی؟ تو بالکل ضرورت ہی نہیں، اور منع ہے، قولم معروفہ کی بات، قولم معروفات کی تلقین کی جا رہی ہے، ہمارے لوگوں کو سمجھنے کی بہت ضرورت ہے، یہ جہاں بھی یہ گالی گلوچ ہوتی ہے وہ سب بھی گناہ میں آتا ہے۔ قولم معروفہ کا اللہ جب دیا ہے ہمیں حکم، تو اس کی خلاف ورزی کرنا، حکم کی خلاف ورزی کرنا گناہ میں شمار ہوتا ہے۔ حسنا، اچھی بات کہو، اب اس کے آگے چند احکامات ہیں، واقیم الصلاۃ، اور نماز قائم کرو، آتوا الزکاۃ، اور زکات دینا، یہ زا جو ہے موٹی آواز نہیں آتی، دعات کی آواز نہیں آتی، غلطی ہوئی، زکات، آتوا الزکاۃ، اور زکات دینا، اس وقت سے بھی ہے، زکات بھی ہے، نماز بھی ہے، یہ دو چیزیں کمپوزٹ ساتھ ساتھ آتی ہمیشہ، امپورٹنٹ احکامات۔ ثم تولیتم، اتنے سارے احکامات کے باوجود، واللہ یتولا، تم پھر گئے اس سے، ثم تولیتم، پھر گئے، اعراض کر دیا تم نے، روح گردانی کر دی ان سارے احکامات سے، اللہ، سوائے، خلیلاً، سب نہیں پھرے، چند ایک لوگ ہیں جو اہل قلب ہیں، اہل علم ہے، جو جانتی، جو سمجھتی، جو سمجھ بوجھ کا جذبہ رکھتی، اور جو اللہ کی بات ماننے پر آمادہ ہیں، ان لوگوں نے مانا، یہ لوگ اس پر عمل کرے، ان کے علاوہ سارے کیا کرے؟
چند خلیل لوگوں کے، معدودہ چند خلیل لوگوں کے، گنتی کے چند لوگ، منکم تم میں سے ہی چند لوگ تھے جو اس پر آمادہ تھے، سب نے مان لیا، سب ان کے احکامات کی پیروی کرنے لگے، لیکن تم سب، ان کے علاوہ تم سب پھر گئے، وہ انتم موردون، تم تھے ہی پھر جانے والے، تم ہو ہی ایسی، تمہاری سرشت ہی ایسی ہے، تمہاری فطرت ہی ایسی ہے، تم کرنے ہی والے ہو ایسے، تم ضدی قوم ہو، مطلب بیان کرنے کا، تم ضدی قوم ہو، اسرائیل کی اولاد، بنی اسرائیل سے خطاب ہے کہ اسرائیل کی اولاد سے ہم نے پختہ عہد لیا تھا، میثاق لیا تھا کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرنا، ماں باپ کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، یتیموں کے ساتھ، مسکینوں کے ساتھ نیک سلوک کرنا، حسن سلوک کرنا، اور عوامی طور پر بھی، عام طور پر بھی لوگوں سے بھلی بات کہنا، نماز قائم کرنا اور زکوٰۃ دینا، مگر تھوڑے آدمیوں کے سوا تم سب اس حد سے پھر گئے، اور اب تک تم پھرے ہوئے ہو، اور تم ایسے ہی ہو، تم پھرنے والے ہی ہو۔ پھر آ گئی میثاق کی ہی بات، کیا میثاق ہے؟ اب ایک اور بات کی میثاق ہے، ان کے ہی معاملے میں، اس کا ذرا تاریخی پس منظر ہے، یہ بیان کریں گے، تو اس کا تفصیل طلب ہے یہ تفسیر۔ وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ۔ کس سے ہے یہ؟ یہودیوں سے ہم نے میثاق لیا تھا۔ وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ، آیا نمبر کیا ہے یہ؟ 84 ہے۔ 84 تھوڑی امپورٹنٹ آیت ہے، تھوڑا اور طلب ہے۔ اس کا لفظی مطلب دیکھ لیں گے۔ وَإِذْ أَخَذْنَا، اور جب ہم نے لیا، کیا لیا؟ میثاقکم، تم سے پختہ عہد لیا، تم سے پختہ عہد لیا، کیا لیا؟ کیا تھا وہ؟ لا تسفکون دماءکم، تسفکو بہانا، تم نہیں بہاؤ گے، دماءکم اپنوں کے خون، تمہارے خون یعنی اپنوں کے خون، تم ایک دوسرے کا خون نہیں بہاؤ گے، یعنی تم آپس میں جنگ و جدال، قتل و قتال نہیں کرو گے۔ ولا تخرجون انفسکم من دیارکم، اور نہ ہی تم نکالو گے، انفسکم اپنوں کو، اپنی جانوں کو یعنی اپنوں کو، من دیارکم اپنی بستیوں سے، اپنے گھروں سے نہیں نکالو گے۔ ثم اقررتم وانتم تشہدون، پھر کیا کیا تم نے؟ اقرار کیا، اقررتم، اگر اردو میں اس کا ترجمہ آپ لفظ بہ لفظ کرے تو تم نے اقرار کیا، اقرر اقرار کرنا، تم نے اقرار کیا، سیم ورڈ، یہ صرف اعرابی حالت بدلی ہے، کتنا قریب ہے اردو اور عربی۔ اقرر اقرار کیا، تم نے اقرار کیا تھا، وانتم تشہدون، اور تم ہی اس کے گواہ ہو، تشہدون شہیدہ یشہدو، شہادت دینا، شہادت کون دیتا ہے؟ جو سامنے ہے وہی شہادت دیتا ہے نا، اور تم اس کے گواہ بھی ہو، یعنی اللہ یاد کرا رہا ہے کہ وہ وقت یاد کرو
वो टाइम जब हमने तुमसे मजबूत अहद किया था, पक्का वादा लिया था, कॉन्ट्रैक्ट लिया था तुमसे, एग्रीमेंट था तुम्हारा हमारा, आपस में अहद था तुम्हारा कि आपस में एक दूसरे का खून ना बहाना और ना एक दूसरे को घर से बेघर करना। तुमने इसका इकरार किया था, हाँ हम ऐसा ही करेंगे, तुमने मान लिया था, तुम खुद इस पर गवाह हो, यानी तुमने ये सब चीजों को मान लिया था और तुम्हें पता है। इसका एक पस मंजर है, एक तारीखी पस मंजर है। कत्ल करने के लिए भी मना किया था आपस में, यानी जंगो जदल नहीं करना और एक दूसरे को घर से नहीं निकलना। इसका क्या मतलब, इसका पस मंजर क्या है वो देख लीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले मदीने के अतराफ के यहूदी कबाइल अपने हमसाया कबीलों में, वहाँ कौन कौन थे पहले ये तो जान लेंगे कि वहाँ कौन कौन थे। यमन से आए हुए ओस और खजरज के दो बड़े बड़े कबीले थे और वो मुशरिक थे, और उनके चंद हमसा या दूसरे कबाइल भी थे जो मुशरिक थे, जिनके पास किताब नहीं, शरीयत नहीं और उनको कोई इल्म नहीं, उनके पास पैगंबर भी नहीं। अब ये लोग जो आए थे कौन थे, ये तीन बड़े बड़े कबीले आए थे यहूद के। उनका नाम क्या, बनु खुरैजा, बनु नुज़ैर और बनु कैनुका। कैनुका, ये तीन कबीले बहुत इल्म रखने वाले, इनके पास किताब है, ये बड़े तहजीब व तमद्दुन के, बड़े मुतमद्दुन, बड़े तहजीब याफ्ता, बड़े शाइस्ता समझे जाते थे। ये लोग भी उनकी कदर करते थे। लेकिन क्या होता था, यहाँ जो हलीफ होती ना, हल्फ उठाना, वहाँ का माहौल क्या था, जाहिलियत का दौर था, एक दूसरे पर आए दिन की हमला आवरी हो जाती थी, जंगो जदाल कर बैठते थे, छोटी छोटी बात पर, छोटी छोटी बात पर खतलो गारतगिरी हो जाती थी, खून बहाना उनके वास्ते बड़ा मामूली काम था। तो इससे बचने के लिए उन्होंने आपस ही ये समझौता कर लिया था, ये उनकी रविश थी या उनका तरीका था कि हलीफ बन जाते थे। ये एक दूसरे के जो भी उनसे हम आहंगी रखती, हम जहनियत होती है, वो सब भी एक हो जाते थे, और दूसरे ऐसा ही हम आहंगी रखने वाले उनका एक ग्रुप हो जाता था। अब ऐसा ही क्या हुआ, अब इसको मैं यहाँ से कोट पढ़ देती हूँ, आप सुनिएगा, ये बहुत आसान तरीके से मौलाना मौदूदी ने बयान किया है। तो यहूदी कबाइल ने अपने हमसाया कबीलों ओस और खजरज से हलीफाना ताल्लुकात कायम कर रखे थे, यानी एक मुआहिदा कर रखे थे। कोई दूसरा चढ़ाई कराया तो हम सब एकजुट होकर, एक साथ होकर हम उससे लड़ेंगे, हम आपस में नहीं लड़ेंगे। जब एक अरब कबीला दूसरे कबीले से जंग करता तो दोनों के हलीफ यहूदी कबीले भी अपने हलीफ को साथ देते थे। अब इसमें क्या होता था, एक यहूदी कबीला एक ओस का फ्रेंड, ओस का हलीफाना ताल्लुक रखने वाला, और एक बनु नज़र इसका ताल्लुक रखने वाला ओस का, और कैनुका और दूसरा जो है बनु कुरैजा, वो किसका रखने वाला, वो दूसरे का, यानी मुशरिकिन का, और दूसरे हमसाया भी थे। ओस और खजरज दोनों भी आपस में लड़ते थे, और कभी कभी ये जो साथ देते थे ये लोग भी लड़ने लग जाते थे। कौन है, यहूदी। यहूदी आपस में एक दूसरे के साथी थे, एक दूसरे एक कबाइल के थे, एक कबीले के थे, एक शरीयत के थे, लेकिन आपस में क्या होता था, कभी कभी जब ये हलीफाना इसमें आ जाते, हलीफाना अहद के ज़ैर आ जाते, तो एक यहूदी कबीला दूसरे यहूदी कबीले से लड़ने के आ जाता था, लड़ना पड़ता था उन लोगों को, क्योंकि खलीफाना उनके ताल्लुकात थे। तो क्या होता था, यहूदी असीर होकर आ जाता, एक यहूदी का फाते होता और दूसरा यहूदी कभी कभी क्या होता, मफ्तू हो जाता, शिकस्त खाया हुआ हो जाता, तो एक के पास दूसरे का आ जाता। दोनों के हलीफ यहूदी कबीले भी अपने अपने हलीफों का साथ देने और एक दूसरे के मुकाबले में नबरदाजमा हो जाते थे, यानी आमने सामना हो जाता था जंग में।
ये फेल सरी तौर पर किताब अल्लाह के खिलाफ था। अल्लाह ये हुक्म नहीं दिया ना, ला तस्फिकु दिमाकुम, नहीं बहाना है तुमको एक दूसरे का, और घर से भी नहीं निकालना है। वो जानते बूझते किताब अल्लाह की खिलाफ वर्जी कर रहे थे। मगर लड़ाई के बाद अब ये अल्लाह कह रहा है इसके बाद की आयत में कि तुम इस किताब के कुछ पार्ट को मानते हो और कुछ पार्ट का इनकार करते हो। यानी पहले जंग ही नहीं करना को बोले तो जंग करते हो, और उसके बाद घर से नहीं निकालना बोले तो घर से निकालते हो, तुम कैदी बनाते हो, फिर उन्हें फिदिया देकर छुड़ा कर लाते हो। ये भी अल्लाह ने कहा है कि तुम्हारे कबीले का तुम्हारा अपना आदमी किसी का असीर हो गया, जंग में असीर हो गया, तो तुम्हारे ऊपर ये जिम्मेदारी है कि तुम फिदिया देकर, चंदा कलेक्ट करो या कुछ भी करो, फिदिया देकर तुम उसको छुड़ा लाना। अब ये बड़े एहतमाम से करते थे, चंदा कलेक्ट करते, लाओ लाओ भाई हमारा भाई गिरफ्तार हो गया है उसको छुड़ाना है, फिदिया लेते, दूसरों से मांगते, सब एक साथ हो जाते, और ये बड़े एहतमाम से बड़े दिलजमी के साथ करते थे ये काम। तो अल्लाह कह रहा है ये तो तुम मानते हो, करना ही नहीं था, जंग करना ही नहीं था, उसको घर से निकालना ही नहीं था, निकाला तुमने, उसके खिलाफ वर्जी की, एक बात को तुमने नहीं माना। अब दूसरी बात फिदिया की बड़े एहतमाम से मानते हो, तो क्या है तुम्हारी रविश? एक को मानते हो, एक को एक का इनकार करते हो। एक यहूदी कबीले के असीरा ने जंग दूसरे यहूदी कबीले के हाथ आ जाते, हत्थे चढ़ जाते, असीर हो जाते, तो गालिब कबीला जो फातेह कबीला है फिदिया लेकर उन्हें छोड़ता। जो फातेह कबीला है वो मफ्तू कबीले के जो असीर आ जाते थे, मफ्तू बोले तो मगलूब, जो आ गए इनके पास से, जो हार गया, उसे छुड़ाने के वास्ते इन्हों फिदिया लेकर छुड़ा देते थे, और मगलूब कबीला फिदिया देकर उन्हें छुड़ा ले आता था। और इस फिदिये के लेन देन को जायज ठहराते थे, और उसे जायज ठहराने के लिए किताब अल्लाह से इस्तेदलाल किया जाता था। इस्तेदलाल मस्दर है, इसका फेल क्या है? दलील, दलील, इस्तेदलाल। दलील किसे लेते थे? किताब से लेते थे। क्या किताब में क्या बोल रहा है अल्लाह? पहले एक हुक्म है उसे नहीं मानते थे, लड़ो नहीं। दूसरा हुक्म क्या था? अगर कोई असीर हो गया तो उसे फिदिया देकर तुम छुड़ाना तुम्हारी जिम्मेदारी है। तो ये इस्तेदलाल लेकर क्या करते, किताब की इस इजाजत को सर आंखों पर रखते थे, और असीरा ने जंग को फिदिया लेकर छोड़ देते थे। फिदिया देकर, फिदिया ले लिए तो वो फातेह जो होते थे उन्हें छोड़ देते थे, मगर इस हुक्म को ठुकरा देते थे कि आपस में जंग ही नहीं करना है। एक हुक्म अल्लाह का ठुकरा कर दूसरे हुक्म कर सर आंखों पर रखते थे। तो ये क्या है तुम्हारी रविश? हमारे एक हुक्म को मानते नहीं तुम, बस को मानते हो, बस को ठुकराते हो। कैसा है, क्या ढंग है ये, क्या तर्स है ये, क्या तरीका है तुम्हारा? अब आगे भी वही बात है, कंटिन्यूशन है। सुम्मान तुम हाउलाई, ये 85। सुम्मान तुम हाउलाई तख्तुलून अनफुसकुम व तुखरिजून फरीक़म मिनकुम मिन दियारिहिम। अब यहाँ जा आया तो क्या हुआ? जा का मतलब क्या है? यहाँ ठहरने की इजाजत है, यहाँ ठहरने की इजाजत दी गई है। सुम्मा अंतुम हाउलाई तख्तुलून अनफुसकुम व तुखरिजून फरीक़म मिनकुम मिन दियारिहिम तज़ाहरून अलैहिम बिल इस्मि वल उद्वान व इन यातूकुम उसारा तुफातूहुम व हुवा मुहर्रमुन अलैकुम इख़राजुहुम। तो आया ठहरा ना, यहाँ ऑलरेडी ठहरने का है, क्योंकि हम जमीर जो आई है मीम के ऊपर जज़म है, वक्त है ऑलरेडी। ऐसे कई जगह है जहाँ ऑलरेडी है, तो आया जहाँ तो आता है ठहरना है, वहाँ ऑलरेडी ठहरने का है मामला। अफतुमिनून बिबाज़िल किताबि व तकफुरून बिबाज़, यही बात है जो पिछले आई, यहाँ भी ठहरना जायज है। अफतुमिनून बिबाज़िल किताबि, तुम मानते हो किताब के कोई हुक्म को, तकफुरून बिबाज़, और बाज़ को ठुकरा देते हो। वही बात है जो पिछली इसमें आया कि खून बहाना भी
اور گھروں سے نکالنا بھی تمہارے اوپر حرام ہے، تو اس کو مان لیا تم نے، اور اس کے بعد فدیہ دے کر چھڑانے کو اس کو نہیں مانا، پہلے کو نہیں مانا، قتال کیا تم نے، گھروں سے نکالا ان کو، اسیر جنگ بنایا انہیں، اور بعد میں جو ایک حکم دیا گیا تھا کہ اگر وہ قیدی ہو جائے تو فدیہ دے کر چھڑانا، اس کو تم نے بڑی تندہی سے، بڑی دل جمی سے، بڑی خوش دلی سے سر آنکھوں پر رکھ کر مانا ہے اسے۔ فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحیات الدنیا۔ اب کیا ہے اس کی سزا، تم ہی بتاؤ کیا ہے اس کی سزا؟ فما جزاء من يفعل، جو بھی ایسا کام کرتے ہیں، ذالک ایسا، منکم تم میں سے، الا خزي مگر کہ بہت رسوائی ہے دنیا میں، خزي کسے بولتے ہیں؟ دنیا کی رسوائی، فی الحیات الدنیا، دنیا کی حیات میں، دنیا میں یہاں رہتے ہوئے تمہیں یہاں رسوا کن، رسوائی ہے تمہاری۔ اور یوم القیامت، قیامت کے دن کیا ہے؟ یردون الی اشد العذاب، لوٹایا جائے گا تمہیں شدید عذاب کی طرف۔ وما اللہ بغافل عما تعملون، کیا تم سمجھتے ہو کہ اللہ نہیں جانتا؟ اللہ باخبر ہے، اللہ غافل نہیں ہے۔ وما اللہ ما نافیہ ہے، وما اور نہیں، اللہ اللہ اسم الفاعل، اللہ نہیں ہے، بغافل غافل، یہ بھی اما تعملون، جو تم کر رہے ہو اس سے اللہ غافل نہیں ہے۔ اب اس کا دیکھیں گے یہ ثم انتم ہاؤلائی تقتلون انفسکم، ثم پھر، یعنی وہ جو پچھلی ہے اس سے بھی کنیکٹڈ ہے، اس سے ہی کنیکٹڈ ہے یہ پورے 15 آیتوں تک انہی کا ذکر ہے، 15 رکوعوں تک یہود کا ہی ذکر ہے۔ ثم انتم ہاؤلائی، ثم انتم پھر تم، ہاؤلائی وہ لوگ، تقتلون قتل کرتے ہو، انفسکم اپنوں کو قتل کرتے ہو، وہ تخرجون، اس کا روٹ ورڈ کیا ہے؟ خرجہ، خرجا، ویری گڈ، خرجا یخرجو، تخرجو تم نکالتے ہو، تخرجو تم نکالتے ہو، فریقاً ایک فریق، ایک گروہ، فریقاً کیا آیا؟ یہ نکیر آیا، یہ تنکیر بتا رہا ہے کہ کوئی ایک فریق، یعنی چند لوگوں کو تم نکالتے ہو۔ ایک فریق کو، کسی لوگوں، چند لوگوں کو تم نکالتے ہو، فریقاً ایک فریق کو، منکم تم میں سے ہی، یعنی اپنوں میں سے ہی، تم اپنے ہی درمیان آپ جنگ و قتال کر کے اپنے ایک فریق کو نکالتے ہو، من دیارہم ان کے گھروں سے، یا دیار وطن بھی ہوتا ہے، گھر بھی ہوتا ہے، اپنی جگہ سے نکلنا، بے دخل کرنا، یا گھر سے بے گھر کرنا، یہ دو بھی مفہوم میں آتا ہے۔ ان کے وطن سے نکلتے ہو، یا ان کے دیار گھر کو بھی بولتے ہیں، دیار وطن کو بھی بولتے ہیں، دیار ایک جگہ کو بھی بولتے ہیں، ایک محلہ ہو یا ایک پرٹیکولر ایریا ہو۔ تظاہرون تم چڑھائی کرتے تھے، تظاہرو تفاعلو تظاہرو تم چڑھائی کرتے تھے، یعنی ان کے اوپر حملہ آور ہو جاتے تھے، اور اس کے امپیکٹ میں کیا ہوتا تھا؟ ایک مفتوح قوم ہو جاتی اور ایک فاتح قوم ہو جاتی۔ اب اس میں کیا ہوتے تھے؟ اوس و خزرج کے ساتھ، اوس بھی خزرج لڑتے تھے، اوس و خزرج دونوں بھائیاں بھائیاں، لیکن کبھی کبھی یہ لڑ بھی پڑتے تھے۔ یہ لوگ نادان، ان پڑھ قوم، لیکن واریئرس، جنگجو قوم، جنگجو قوم، بڑے جواں مردینوں، وہ لوگ جو تھے، جو یہودی تھے، وہ کتاب کے جاننے والے تھے، ان کے پاس کتاب تھی، شریعت تھی، لیکن بزدل قوم، انتہائی بزدل قوم۔ کیسا لڑتے تھے یہ؟ اس سے پہلے آیا ہے، کیسا لڑتے تھے؟ آمنا سامنا کبھی نہیں کرتے تھے، یہ فصیلوں کے آڑ سے لڑتے تھے، یا کہیں سے اوٹ سے لڑتے تھے، آڑ میں رہتے تھے۔ وہ مشرکوں جیسا نہیں، جیسا ابو جہل تھا، آمنا سامنا کیا بڑی دیدہ دلیری کے ساتھ، اپنے معبودوں کو بچانے کے لیے، اپنے دین کو غالب کرنے کے لیے۔ کس کے لیے لڑا؟ کس کے لیے لڑا؟ وہ اپنے دین کے لیے لڑا، اسلام کے خلاف لڑا تو بت پرستی کے لیے لڑا نا، لیکن لڑا دیدہ دلیری کے ساتھ، آیا جنگ میں، سامنے آیا، مرد میدان بن کر آیا،
اور لڑا، یہ نہیں کرتے تھے ایسا. لیکن اب جب ان کے ساتھ ہو جاتے تھے، اوس و خزرج کے ساتھ، اوس کا ایک حلیف قبیلہ کون ہوتا تھا؟ ایک یہودی قبیلہ ہوتا تھا. ان کے ساتھ لڑ کے ان کے ساتھ رہے تو بڑا سپورٹ مل جاتا، دونوں زبردست لڑتے تھے. اور خزرج کا بھی ایک حلیف قبیلہ جو ہوتا تھا. تظاہرونا، تم چڑھائی کرتے تھے، علیہم ان پر، بالاسم والعدوان، اسم یعنی گناہ. تمہیں منع کیا گیا تھا نا، حکم عدولی کرنا گناہ ہے. تم کسی کے اوپر چڑھائی نہیں کرنا، خون نہیں بہانا، یہ سب تمہیں حکم دیا گیا تھا. اس کی حکم عدولی کر کے تم گناہ کے مرتکب ہو گئے. والعدوان، اور کیا؟ سرکشی، حد سے زیادہ، حد سے آگے بڑھ جانا. وَإِن يَأْتُوكُمْ أُسَارَىٰ، اور جب آئے تمہارے پاس، اسارا بولے تو اسیر، اسیر کی جمع قیدی. قیدی، جنگ کے قیدی. جب تمہارے پاس آ جاتی ہیں، اب قیدی آ جاتی ہیں، فاتح کے پاس مفتو کے قیدی آ جاتی ہیں، جو شکست خوردہ ہے اس کے قیدی آ جاتی ہیں. تیسری جنگ میں حضرت ٹیپو سلطان شہید شکست کھا گئے. پورنیا، میر قاسم، ان لوگوں کی وجہ سے، ان کی غداری کی وجہ سے کیا ہو گیا؟ بڑی زبردست شکست ہو گئی. سارا سب کو، ان کے شرائط بہت خراب تھے، کس کے؟ انگریز کے. سارا سب کچھ دے دیا جو بھی ان کے پاس تھا، اس کے علاوہ وہ بھی زیادہ تھا، وہ دے نہیں سکے، کچھ اپنے پاس نہیں تھا. تو کیا کیا انہوں نے؟ کہیں اس کی اپنے مثال نہیں ہے. اپنے بیٹوں کو بیٹوں یرغمال دے دیا، ہوسٹیج دے دیا. کئی مثال نہیں ہے انسانی تاریخ میں، کئی نہیں ہے. یہ سدھرامیا نے یہ دیا ہے، یہ کوٹ. جب ٹیپو سلطان کے متعلق کسی نے آبجیکٹ کیا تو اس نے کہا تھا، تم بتاؤ تمہارے کہاں ہے، تمہارے تمہارے اس میں ہے، تمہارے جو کتاباں ہیں، تمہارے مذہبی کتابیں ہیں، کہیں اس میں لڑایا ہے نا، کرشنا کے اس کے سارے جنگا ہے نا، کہیں ہے ایسی مثال؟ یا دنیا میں بتاؤ کہیں ہے ایسی مثال؟ پھر اس کے خلاف بات کرتے ہو، ٹیپو سلطان کے خلاف بات کرتے ہو. کس کے لیے کیا اس نے؟ ہندوستان کے لیے نا، آزادی کے لیے نا. اور تم ہی غداری کر کے، وہ تو تھا شیر، وہ تو شیر تھا. تم غداری کرنے والے بزدل گدھے لوگ ان کے ساتھ مل جا کر اس کو جو شکست کا یہ سامنا کرنا پڑا، تو کون ہے؟ کس نے دیا ہے؟ ایسی مثال کہاں ہے؟ اس نے بتایا ہے، بہت اچھا کہا ہے اس نے، یاد آ گیا. اور سرکشی کر کے، اور یاتی کو آئے تمہارے پاس اسارا قیدی بن کر، تفادوہم، تم بدلہ دے کر چھڑاتے ہو. تفادو فدیہ سے ہے، فدیہ بدلہ. سب سے کلیکٹ کرتی ہے، لو بھائی ہمارا بھائی گرفتار ہو گیا ہے، ہمیں حکم دیا گیا ہے، اللہ نے حکم دیا ہے. یہ حکم بڑا یاد آ جاتا ہے. اس سے پہلے جو جنگ نہیں کرنا تھا، جو چڑھائی کرنا ہی نہیں تھا، اس کو تم بالائے طاق رکھ دیا، پسے پوچھ ڈال دیا تم نے. تفادوہم، تم بدلہ دے کر چھوڑاتے ہو. وہ ہوا محربن، حالانکہ حرام کیا گیا تھا. محرمن، کیا حرام کیا گیا تھا؟ علیکم، تم پر، اخراجہم، نکالنا ان کا، نکالنا. تم جو گھروں سے نکال دیتے ہو، ان پر چڑھائی کرتے ہو، ان کو شکست دیتے ہو، ان کو بے گھر کر دیتے ہو، یہی تمہارے اوپر حرام کیا گیا تھا. ان دا فرسٹ کیس یہی نہیں کرنا تھا تمہیں. افتؤمنون، تو کوشچن ہے یہاں، اللہ پوچھ رہا ہے کوشچن کیا، پس تؤمنون، تو کیا تم ایمان لاتے ہو، بعض حصوں پر، ببعض الکتاب، کتاب کے چند احکامات کے چند حصوں پر تم ایمان لاتے ہو. وتکفرون ببعض، اور انکار کرتے ہو بعض حصہ. ایک حکم مانتے ہو، ایک حکم چھوڑ دیتے ہو. ہمارے پاس بھی ہے، ایک حکم مانتی ہیں، نماز بھی پڑھ لیتی ہیں، روزہ بھی رکھ لیتی ہیں، سود بھی کھاتی ہیں، سود نہیں کھانا وہ بھی کھاتے. اور بھی کئی ہیں جو حرام ہے، وہ سارے کام کرتی ہیں. ناپ تول کی کمی بھی ہے، جھوٹ بھی ہے. جھوٹ کے اوپر تو سخت وعید آئی ہے. ہمارے مسلمان بہت جھوٹ بولتے ہیں، جھوٹ بھی بولتے ہیں، ناپ تول کی کمی بھی کرتے ہیں. اللہ حفاظت فرمائے، اللہ ہمیں بچائے، سارے مسلمانوں کو بچائے اللہ کی ناراضگی والے کاموں سے. اسی کا تو پاداش میں ہم بھگت رہے ہیں. یہ جو عذاب کی علامت ہے، عذاب کی کیفیت ہے ہم پر، کس لیے ہے؟ اللہ کی حکم عدولی کی وجہ سے. یہ آئینہ دکھا رہا ہے. یہ جو بھی ہم پڑھ رہے ہیں نا، یہ تاریخ سمجھ کر نہیں پڑھنا ہے. یہودیوں کی تاریخ نہیں ہے، یہ ہے تاریخ. ہمیں بتایا جا رہا ہے اس لیے کہ اس سے ہم لیسن لینا ہے. دیکھو وہ ایسا کیا انہوں نے،
تو उनको क्या क्या उठाना पड़ा, उसके आगे आएगा। उनकी ये क्या हुई, उनकी जिल्लत वखारी क्या हुई। बाऊ बिगदम मिनल्लाह व दुरिबत मस्कनतु, क्या है वो, जिल्लत मस्कना, और सब थोप दिया अल्लाह ने, और वो पलटे अल्लाह के गजब के साथ। कई को पलटे, सब मारे गए। एक दिन में 6 लाख आदमी कत्ल किए गए। बेबीलोनिया का वो जो नबूकदनेस्सर था, वो उसने कैसा इनको लेकर गया वहां पर, जैसा मवेशियों को, बैल बकरियों को, जैसा मवेशियों को हाँक कर ले जाते ना, वैसा बच्चों को, बड़ों को, बूढ़ों को, जवानों को, औरतों को, सबको हाँक कर ले गया। कई सदमा बर्दाश्त नहीं कर सके, कई सफर की सऊबतें बर्दाश्त नहीं कर सके, मारे भी गए। उतनी नफरी लेकर गया, सबको हाँक कर ले गया, अपने पास लेकर गया, गुलाम बनाने लेकर गया, उनकी जिल्लत करने लेकर गया, उनको तकलीफें दिया। उसके बाद एक इंसिडेंट ऐसा भी हुआ है कि कई लाख जो मारे नहीं जा सकते थे, उनको कहा जाता था, यहूदियों को कहा जाता था कि ये तुम्हारे ऊपर, तुम्हारे कपड़ों में जुएं आ गई है, तुम्हारे सर भी आलूदा हो गए हैं, उसमें भी जुएं आ गई है, तुम्हारे बाल भी निकालना है, तुम्हारे कपड़े भी निकालना है। कपड़े और बाल वगैरह निकाल कर, ये इंसिडेंट हम गए बार, जो पिछली बार कुरान पढ़े ना, तब आया है। मैं सिर्फ इसको दोहरा रही हूँ, थोड़ा ताजा कर रही हूँ उसको। इनके ऊपर क्या क्या मुसीबतें आई, क्या क्या अल्लाह ने इनको मुसीबतों में मुब्तला किया। खिजियन के बारे में मैं कह रही हूँ ये, कि दुनिया में इनकी क्या क्या रुसवाई हुई, क्या क्या हलाकत हुई, कैसा कैसा इनकी क्या जबरदस्त पादाश इनको ये भुगते। तो क्या होता, एक मिशन लगा दी गई थी। अब लोगों को सबको तलवार लेकर मारना, ये उनको बहुत मुश्किल लगता था। लाखों की तादाद में थे, लाखों को मारना था। और इनके कपड़े उतार लिए गए, और इनके बाल निकाल दिए गए, इनको टकला कर दिया गया, मूंढा गया बाल पूरे। वो बाल ये काम में ला लिए, वो कुछ बनाने के लिए, क्या कुछ करने के लिए काम में लाए। बड़ी ये चालाक कौम ना, ये चल बस कौम, इनको ला लिए। वो था नबूकदनेस्सर की बात थी है, और ये दूसरे भी थे जो इनके दर पे थे। इनको अल्लाह ने दिया है ये अजाब। तो उसके बाद वो पास कर दिया, वो गिलोटिन जो थी, वो जो कट करती थी, इंसान को कट करती थी, उससे पास होने के बाद क्या मादा जाता था, ब्लूइश और रेडिश मादा। क्या भी नहीं, इंसान का कुछ भी नहीं, सब हल हो गया। चमड़ा, गोश्त, हड्डियां सब एक हो गए। वो कई मिशन तैयार की गई थी, इसी के लिए तैयार की गई थी। और जब वो मादा निकलता था, तो वो क्या था, ब्लूइश कलर का, रेडिश कलर का, ब्लैकिश कलर का, खून का, गोश्त का, हड्डियों का मिला जुला, क्या बोलते हैं, मलगोबा, मिक्सचर मिक्सचर वो निकलता था। तो वो किस तरफ बहाते थे, पढ़ चुके हैं हम, किस तरफ, खाद की तरह, खाद की शक्ल में इसको अपने खेती बाड़ी के लिए डालते थे। ऐसा इनको सताया गया है। खिज़युन, अल्लाह जो कह रहा है, अल्लाह ही की तरफ से हुआ, इनके ही हुकूमतों की पादाश में हुआ। अब हमारे ऊपर भी जुल्म हो रहा है, नहीं, हर जगह हो रहा है, हिंदुस्तान में भी हो रहा है, वहां तो बहुत ज्यादा हो रहा है। नस्ल कुशी तक आ गई है बात, और अब तो कुछ डायर कॉन्सिक्वेंसेस का भी उन्हें सताया जा रहा है। अब ये सब वही है, आईना दिखा रहा है अल्लाह हमें। ये सिर्फ तारीख पढ़ने के लिए तारीख नहीं है, ये हमारे लिए लेसन है। इसमें अगर तुम इन अफवाल के ऐसी बदफेली करोगे, हुकूमतोली करोगे, तो तुम भी इसी पादाश में रहोगे, तुम्हारा भी यही हाल होगा, यही अंजाम तुम्हारा भी होगा। एक दूसरे तरीके से हो रहा है, वहां मारे जाते थे, यहाँ जिल्लत और खाली का शिकार है, और बेबस है, लाचार है, मजबूर है। हालांकि है, हर चौथा मुसलमान है आबादी का, दुनिया की आबादी का हर चौथा आदमी मुसलमान है। हम कोई कम नहीं है, आबादी में कम नहीं है, मैन पावर में हमारी कमी नहीं है, और पैसे में भी कमी नहीं है तो क्या है, अल्लाह के हुक्म की अदोली है और बुजदिली है। बुजदिली है, पहले के जैसे जवां मर्द नहीं है। तो इनको क्या किया अल्लाह ने, खिज़्यन फिल हयाती दुनिया, उनकी दुनिया की जिंदगी में भी रुसवाई, वो यौमल खियामा, और खियामत के दिन युरद्दूना इला अशद्दिल अज़ाम, और ये लौटाए जाएंगे, रद्दा युरद्दू लौटाना,
کس کی طرف؟ اشد العذاب، شدید عذاب میں مبتلا کیے جائیں گے، شدید عذاب کی طرف انہیں لوٹایا جائے گا۔ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، اور نہیں ہے اللہ غافل نہیں ہے، جو بھی تم کر رہے ہیں دیکھ رہا ہے، اللہ کے اسکینر میں ہے، سنبھل جاؤ۔ انہیں تنبیہ کی جا رہی ہے یہودیوں کو، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ستایا کرتے تھے، وہاں کا معاملہ الگ تھا، وہ ڈیر ڈیول تھے وہ، یہاں کیا مارے آستین بزدل سب بھی کانسپیریسیز، منصوبہ برے برے ان کے یہ جو پروگرام منصوبہ کرتے ہیں مار دینے کی اور یہ پھنسا دینے کی، یہ ایک بات سامنے کرتے پیچھے جا کر ورغلاتے، مسلمانوں کو بھی ایک دوسرے کو لڑاتے، شک و شبہات پیدا کرتے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی کہہ رہے ہیں آیا یہ صحیح ہے یا نہیں ہے، یہ لوگ علم جاننے والے، اب ان کی باتوں پر وہ یقین کر لیتے تھے۔ اس طرح سے یہ مارے آستین بنے ہوئے تھے۔ مار بولے تو سانپ، آستین کا سانپ، آستین کے سانپ سے کیسا بچا جا سکتا ہے؟ وہ تو کافر تھے، وہ مشرکین تھے، وہ تو سامنے آتے تھے، سامنے آ کر میدان مرتے میدان بن کر لڑتے تھے، ان سے اتنا تکلیف نہیں تھی جتنا ان لوگوں سے تھی۔ اولئک الذین اشتروا الحیات الدنیا بالآخرہ، یہی لوگوں کی صفات اب آگے چل رہی ہے، یہی یہود ہیں جو اولئک الذین، یہی لوگ، الذین وہ لوگ جنہوں نے اشتروا، جنہوں نے سودا بازی کی، جنہوں نے خریدا، الحیات دنیا، دنیا کی حیات خریدا۔ اب یہ کس کے لیے ہے تو یہود کی بات، کیا صادق نہیں آتی ہم پر؟ مسلمانوں پر ہو بہو صادق آتی ہے نا، دنیا خرید رہے ہیں، دنیا کی عیاشی ہے، دنیا کی رنگینی ہے، مزے لوٹ رہے ہیں، حالانکہ ہمارے بھائی وہاں پر، ہمارے بچے وہاں پر نسل کشی کا شکار ہو رہے ہیں۔ یہاں کوئی ہمیں شب و روز میں کوئی تبدیلی ہے ہمارے؟ کچھ بھی نہیں، آرام سے شادی بیاہ دیکھیے، ہمارے تقاریب دیکھیے، ہمارے شب و روز دیکھیے، کیسے ہی کوئی ٹس سے مس نہیں ہوتا، کوئی جو نہیں رکھتی۔ اولئک الذین اشتروا الحیات الدنیا، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آخرت بیچ کر دنیا کی زندگی خرید لی ہے، بالکل آئینہ ہو بہو۔ فلا یخفف عنہم العذاب ولا هم ینصرون، تو ان سے نہ ان کی سزا میں کوئی تخفیف ہوگی، عذاب سزا میں یخفف، یہ کون سا باب ہے، کون سے باب میں پاس کیا گیا اس کو؟ باب تفیر۔ ویری گڈ، خفف یخفف، تخفیف، بہت زیادہ عذاب جو ہے اس میں کوئی تخفیف کسی طریقے کی، کوئی چھوٹی چھوٹی تخفیف بھی اس میں کمی نہیں کی جائے گی، زور ہے اس میں، کوئی کمی نہیں کی جائے گی عذاب میں، دنیا میں بھی عذاب، وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ، اور نہ ہی یہ مدد کیے جائیں گے، ان کی کوئی مدد بھی نہیں کی جائے گی، یہاں بھی نہیں مدد کی جائے گی، آخرت میں بھی نہیں۔ آگے بھی انہی کا ہے، اور انہیں بتایا جا رہا ہے کہ کیا ہوا تمہارے اوپر، ایک کتاب نازل ہوئی تھی تو اس کا تم نے کیسا اس کے ساتھ معاملہ کیا۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ، اب کیا آیا یہاں؟ زا آیا، زا کا کیا ہے؟ مجوز ہے نہیں، کنٹینیو کرے جائے، اجازت ہے۔ اجازت ہے، مجوز اس کا، ہاں مجوز، کنٹینیو بھی کر سکتے ہیں، روک بھی سکتے ہیں، دو کی بھی اجازت ہے۔ زا، یہاں ٹہرنے کی اجازت دی گئی ہے، خف کی اجازت ہے، وقف کی اجازت ہے۔ وَلَقَدْ، ماضی کے کوئی انسیڈنٹ کو یقینی بتایا جا رہا ہے۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، اور البتہ بھی کہہ سکتے ہمیں لقد کو، البتہ یہ ہوا تھا، وہ جو ہو گئی چیز اس کے لیے ہم البتہ یوز کرتے ہیں اردو میں، البتہ یہ ہوا تھا۔ آتینا موسیٰ الکتاب، آتینا ہم نے دی، موسیٰ کو الکتاب، کیا دی؟ تورات دی تھی نا، اللہ نے تورات دیا تھا۔ وَخَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ، خفینا، خفف یخفف، پھر یہ بھی ہے، خفینا بولے تو ہم نے پے در پے بھیجے، وقفہ نہیں دیا، اس کا مطلب کیا ہے؟
वक्फा नहीं दिया, कोई वक्फा नहीं दिया। ऐसा इनके पास कहा जाता है 1400 साल का पीरियड ऐसा गुजरा है कि एक लम्हा भी दो पैगंबरों के जोड़ी, दो पैगंबर, दो पैगंबर होते थे, जकरिया अलैहिस्सलाम, याह्या अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ऐसा ही लगातार चलती आ रही है। कब तक? आखिर तक। उसके बाद जब आए वो ईसा अलैहिस्सलाम पर खत्म हुई वो, ये लगातार चला, दो पैगंबरों का सिलसिला हमेशा था। तो अल्लाह कह रहा है कि हमने वक्फा ही नहीं दिया, हमने पाए दर पे भेजे तुम्हारे पास रसूल। ये वाहिद कौम थी जिसके साथ अल्लाह ने इतनी मुरव्वतें, इतनी पैम्परिंग की थी। वाहिद कौम, दुनिया की वाहिद कौम। क्या अल्लाह कह रहा है? या बनी इस्राइल उज़्कुरू निअमती अल्लती अन्अमत अलैकुम व अन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन। सारे आलम पर फजीलत दी है। सारे आलम में किसी के पास शरीयत नहीं थी, किसी के पास किताब नहीं थी, किसी के पास पैगंबर नहीं आए थे, तुम्हारे पास आए थे। कब से? दाऊद अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम, वो पीरियड जो चला आ रहा है, सुनहरा पीरियड। दाऊद अलैहिस्सलाम का 40 साल, सुलेमान अलैहिस्सलाम के 40 साल, और जो वो क़ियादत क्या हुआ, एक और पैगंबर, उनके 20 साल, पूरे 100 साल की तुम्हारी बड़ी सुनहरी तारीख है तुम्हारी। खफ़ैना, हमने कोई वक्फा ही नहीं दिया, पे दर पे नाजिल किए। मिम बाद ही, ये ही ज़मीर किसकी तरफ है? इसके बाद, मूसा अलैहिस्सलाम के बाद भी हमने पे दर पे रसूल भेजे हैं। वो आतैना, और हमने दी, आतैना, अता याती, हम इसे तो कर लिए हैं, अता। हम अता कैसा लिखते हैं? आइन तो अलिफ लिखते हैं, अता अल्लाह की बख्शिश। आतैना, हमने दी, ईसा को, ईसा इब्न मरियमा, ईसा इब्न मरियम को हमने क्या दी? बय्यनात, खुली निशानियां। अल्लाह की सिफात जो थे, मुर्दा को जिंदा करना और शिफा देना, मर्द से शिफा देना, ये सब अल्लाह की सिफात। अल्लाह ने इनको ये बख्शा था, अता की थी, खुली निशानियां, बय्यनात, खुली निशानियां। वो अय्यदना हो, अय्यदा युवय्यिदु तायीद, ये भी है, बाब तफील से ही है ना। उसकी मदद की, उसकी मदद की हमने, किससे? बिरूहिल कुद्स। रूहुल कुद्स किसे बोलते? जिब्राइल अलैहिस्सलाम। जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भी कहती, और यहाँ कई आ रहा है, इख्तिलाफ बहुत ज्यादा है, लेकिन मुस्तनिद जो है वो मैं बयान कर रही हूँ कि ये जिब्राइल अलैहिस्सलाम के मुताल्लिक है। जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजकर अल्लाह ने अपने जो करामात, जो वली को करामात देता है अल्लाह, वो वली का कुछ भी नहीं होता, वली का या मुर्शदों का या जो भी अब ये लोग हम बोलते ना करामात चलती है, ये वो तो अल्लाह ही का होता है, वो अल्लाह ही का अता कर दिया, अता करदा होता है, और ये लोगों का कोई इख्तियार नहीं होता। अल्लाह जब चाहे कर सकते। अब मूसा अलैहिस्सलाम की लाठी क्या हमेशा सांप बनती थी? नहीं, अल्लाह का हुक्म होता तो सांप बनती थी, वरना वो लाठी ही रहती थी। तो अल्लाह जब चाहता है, जितना चाहता है उतना ही देता है इंसान को। तो यहाँ भी ईसा इब्न मरियम को भी अल्लाह ने तायीद की रूहुल कुद्स के जरिए, यानी जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए। अफकुल्लमा, क्या फिर वो जब जाअकुम, आया तुम्हारे पास, रसूल, कोई रसूल, किसके साथ आया? बिमा ला ताहवा अनफुसकुम, और जो भी तुम्हारा जी नहीं चाहता था, तुम्हारा नफ्स नहीं चाहता था, तुम्हारे ख्वाहिशात के, नफ्स के, तुम्हारे नफ्सानी ख्वाहिशात के अलावा उसके खिलाफ कुछ भी आता था, तो वो रसूल लेकर आता, तो तुम क्या करते? इस तकबर, तुमने तकब्बुर किया। फरीखन, सो ये ग्रोह, कज़्ज़ब तुम, अब तुम्हारे में से ये ग्रोह, चंद लोग क्या करे? उसको झुठलाया, और दूसरे क्या करे? दूसरा फरीक, कज़्ज़ब तुम, वो फरीखन, और एक दूसरा फरीक क्या करिया? तख्तुलूना, उनको खत्म ही कर दिया, सिरे से मार ही दिया, कत्ल। कितने कत्ल किए? कितने पैगंबरों को उन्हें कत्ल किया? इलियास अलैहिस्सलाम से लेकर, इलियास है, और क्या है, बहुत पैगंबर है, जकरिया, याहिया का शायद कत्ल नहीं हुआ, लेकिन 7 पैगंबरों के नाम आती हैं, वो पिछले हमने जो जिक्र किया ना। अल्लाह कह रहा है मूसा को किताब दी हमने, उसके बाद पे दर पे रसूल भेजे, आखिरकार ईसा इब्न मरियम को रोशन निशानियां, दलीलें, दलीलें निशानियां देकर भेजा।
اور روح القدس سے یعنی پاک روح سے اس کی مدد کی۔ پھر یہ تمہارا کیا روش ہے، یہ کیا طریقہ کار ہے کہ جب بھی کوئی رسول تمہاری خواہشات نفس کے خلاف کوئی چیز لے کر تمہارے پاس آیا، تم نے اس کے مقابلے میں سرکشی ہی کی، کسی کو قتل کیا، کسی کو جھٹلایا اور کسی کو قتل کیا۔ کیا آیت نمبر ہے یہ 87 نا؟ 88 یہ 88 ہے شاید، ٹائم ہو گیا شاید نہیں، اس کی تفسیر ہم پھر کریں گے ہاں انشاءاللہ۔ 87 ہو گیا۔ اس کی تفسیر ہم تھوڑا تفصیل طلب ہے، یہ کر لیں گے انشاءاللہ۔ صدق اللہ العظیم۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔